अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 25 सितंबर 2022 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा धमाका हो गया है। खुफिया राज लीक हो गए हैं। पहली मर्तबा पाकिस्तान की तारीख में इतनी बड़ी तादाद में हुकूमती शख्सियात की ऑडियोज़ लीक हो गई हैं और ये वो ऑडियोज़ हैं जो वज़ीर आज़म हाउस के अंदर से रिकॉर्डेड ऑडियोज़ हैं, जिसके अंदर कैबिनेट की मीटिंग की बातें शामिल हैं, जिसके अंदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो इस वक्त वज़ीर आज़म हैं उनकी और उनके दीगर अफसरान की बाहमी जो कन्वर्सेशन है, जो गुफ्तगू है, वो नाज़रीन किराम लीक हुई है। और ये जो ऑडियोज़ लीक हुई हैं ये पाकिस्तान की तारीख़ में अब तक की सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा ऑडियोज़ हैं जो लीक हो गई हैं और ये रिकॉर्डेड ऑडियोज़ हैं जो लीक हुई हैं। और हैरत अंगेज़ तौर पर 22 करोड़ पाकिस्तानियों का एटमी मुल्क और उस एटमी मुल्क का जो वज़ीर आज़म है उसकी जो खुफिया गुफ्तगू है, जो उसकी अंदरूनी गुफ्तगू है, जो उसकी हुकूमती मामलात के हवाले से गुफ्तगू हैं, वो नाज़रीन किराम जो डार्क वेब होती हैं, वेबसाइट्स होती हैं, उन पर फ़रोख्त के लिए पेश कर दी गई हैं। और नाज़रीन किराम ये जो ऑडियो लीक हुई हैं इस हवाले से बताया गया है कि 8 GB डेटा है, जिसका मतलब ये है कि घंटों पर मुश्तमिल ये ऑडियो रिकॉर्डिंग है और कोई 1 घंटा नहीं, कोई 10 मिनट नहीं, कोई 20 मिनट की ऑडियो नहीं, बल्कि घंटों पर मुश्तमिल ऑडियोज़ हैं जो कि हैकिंग हुई हैं, जिनको हैक किया गया है और जिनको हैक करने के बाद उन्हें डार्क वेब पर फ़रोख्त के लिए पेश कर दिया गया है। और ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच भी है। और इस हवाले से जो आने वाले दिनों में जो ऑडियोज़ का मवाद अगर सामने आएगा तो उससे बड़ी तबाही फैल सकती है। इस वक्त नाज़रीन किराम 8 ऑडियोज़ मुख्तलिफ तरह की सोशल मीडिया पर वायरल हैं। उनमें से एक ऑडियो तो वो है जिसमें मरीम नवाज़ की एक सिफारिश की गई शहबाज शरीफ से कि मरीम नवाज़ का जो दामाद है, राहील उसका नाम है, वो भारत से कोई मशीनरी मंगवा रहा है, आधी मशीनरी आ गई है, आधी रहती है, उसे अप्रूव कर लिया जाए। और इसी तरह से कोई ग्रेड स्टेशन बनाना है मरीम नवाज़ के दामाद ने किसी अपनी सोसाइटी के लिए, उसकी अप्रूवल लेनी है, यानी सिफारिश की गई है बुनियादी तौर पर। और इसी तरह से जो बाकी 8 ऑडियोज़ लीक हुई हैं उनके अंदर भी नाज़रीन किराम जो कैबिनेट के लोग हैं वो शहबाज शरीफ के मुख्तलिफ मामलात को डिस्कस कर रहे हैं। किसी के अंदर जो इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिशें हैं उन पर गुफ्तगू हो रही है और ज़्यादातर जो ऑडियोज़ हैं उनके अंदर अपने मामलात को सीधा करने के लिए जो हुकूमती ओहदे हैं उनको इस्तेमाल करने की बात हो रही है। तो ये बड़ी हसास मालूमात थी और ये हसास गुफ्तगू थी जो लीक हुई हैं। और ये वज़ीर आज़म ऑफिस की या वज़ीर आज़म हाउस की या जहाँ पर कैबिनेट मीटिंग होती हैं वहाँ की कहा जाता है कि ये रिकॉर्डेड ऑडियोज़ हैं जो लीक की गई हैं। अब नाज़रीन किराम सोशल मीडिया पर ये जो ऑडियोज़ हैं ये अभी सामने आई हैं, यानी 24 सितंबर को पहली ऑडियो सामने आई है। हालांकि जिस शख्स ने हैक करके या जिस शख्स के पास ये ऑडियोज़ का मवाद है उसने अगस्त 2012 में अपनी बाकायदा एक पोस्ट लगाई थी डार्क वेब पर और उसके अंदर जो पाकिस्तान के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी ऑडियोज़ को फ़रोख्त करने का ऐलान किया था। अब तक तकरीबन $1.5 लाख से ज़ायद बोली लग चुकी है कि ये जो ऑडियो का मवाद है ये $1.5 लाख में बेच दिया जाए। लेकिन उस हैकर ने कहा है कि जब तक सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ी बोली नहीं आएगी तब तक वो ये डेटा या ये जो मालूमात हैं या राज हैं ये वो नहीं बेचेगा। और नाज़रीन किराम इसमें जो हैरत अंगेज़ बात है वो ये भी है कि जो पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान के इमरान खान, उनके हवाले से भी कहा गया है कि ये PM ऑफिस का डेटा है जो कि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं वो और इसी तरह से जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं वो उनकी PM ऑफिस में जो गुफ्तगू होती रही वो लीक हुई हैं, वो उनका डेटा है, उन पर मुश्तमिल ये डेटा है। और हैकर ने कहा है कि इसके अंदर बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। तो बहरहाल नाज़रीन किराम ये सिर्फ सियासी बुनियादों पर या फिर जो सियासी इख्तलाफात हैं उनकी नज़र से इसे नहीं देखना चाहिए। अगरचे मरीम नवाज़ इस काम में मशहूर थीं कि दूसरों की ऑडियोज़ बनवा कर लीक करवाती रहीं और दूसरों की कॉल रिकॉर्डिंग करवाती रहीं और इसी तरह से दूसरों की वीडियोज़ रिकॉर्ड करवा के कैमरों से खुफिया वीडियोज़ वो लीक करवाती रहीं।
آپ نے دیکھ ہی لیا کہ مریم نواز کے ترجمان زبیر عمر کی بھی ایک فحش قسم کی ویڈیو سامنے آئی تھی، اور اس سے پہلے جج ارشد ملک کی فحش ویڈیو سامنے آئی تھی، اور باقی لوگوں کی بھی دھمکیاں دی گئی تھیں۔ تو اب یہ جو آڈیو لیک ہوئی ہیں یہ کال ریکارڈنگ نہیں ہے، یہ جو کال ریکارڈنگ ہوتی ہیں جس کے ذریعے سے عمران خان کے جو شوکت ترین تھے وزیر خزانہ، ان کی کال ریکارڈ کی گئی تھی واٹس ایپ کے ذریعے سے، یہ وہ والا سین نہیں ہے، بلکہ یہ ریکارڈڈ ویڈیوز ہیں۔ اب وہ ریکارڈنگ پی ایم ہاؤس میں ہوئی، کیونکہ پی ایم آفس کا یہ ڈیٹا ہے جو لیک کیا گیا ہے۔ اب وہ ریکارڈ کس نے کیا اس حوالے سے کوئی معلومات نہیں ہے۔ وہ روٹین کی کاروائی ہوتی ہے ریکارڈنگ، جو کہ ممکن نہیں لگتی ہے کہ کیونکہ جب کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے بسا اوقات یا اسی طرح سے جو عام گفتگو ہوتی ہے اس طرح سے ریکارڈنگ نہیں ہوتی ہیں۔ اور پھر یہ بھی ایک سوال ہے کہ اگر وہاں سے یہ ریکارڈ شدہ مواد لیک ہوا ہے تو ریکارڈ کس نے کیا، اور یہ ریکارڈ کیوں کی گئی تھی اور کس نے کی تھی، اور پھر ایک سوال یہ بھی ہے کہ آنے والے دنوں میں کس کس کی آڈیوز لیک ہو سکتی ہیں۔ ناظرین کرام، اس پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جو آڈیو لیک کا یہ سکینڈل ہے، اس میں اب کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ جو بھی حکومت کے اندر رہا ہوگا، جو بھی سیاستدان ہوگا، اس میں سے کسی کی بھی جو گفتگو ہے، پرائیویٹ گفتگو، نجی گفتگو، وہ لیک ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح سے سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے بھی چونکہ ہیکر نے کہا کہ اس کے پاس ایکس پی ایم کا بھی ڈیٹا ہے، تو ممکن ہے عمران خان کے دور کی جو وزارت عظمیٰ تھی اس زمانے کی کوئی اس طرح کی چیزیں باہر آ جائیں، تو اس لیے ممکن ہے کہ عمران خان کے زمانے کی جو کیبنٹ میٹنگز تھیں یا اس طرح کی چیزیں تھیں وہ باہر آ جائیں۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام، اگر کوئی غلط کرتا ہے تو اس کو تو پریشان ہونے کی ضرورت ہے کہ جس نے کوئی غلط حرکت کی، غیر قانونی حرکت کی، اور اس کی وہ آڈیو لیک ہو جاتی ہے تو پھر اسے تو پریشان ہونا چاہیے۔ ہاں، اگر کسی نے کوئی غلطی نہیں کی اور قانون کے مطابق اور اپنی ذمہ داری کو انجام دیتا رہا، اور اس سلسلے میں اگر کوئی آڈیو وغیرہ ہے تو اسے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام، شہباز شریف، مریم نواز اور ان کے ساتھ جڑے ہوئے جو دیگر لوگ ہیں جنہیں پاکستان کی عوام کرپٹ سیاستدان کہتی ہے، اور جنہوں نے پچھلے 5 مہینوں میں پاکستان کے اندر امریکی سازش کے ذریعے سے مسلط ہو کر عوام کا کچومر نکالا ہے، ان کی حقیقت لوگوں کے سامنے آ گئی ہے کہ وہ اپنے عہدے استعمال کر کے اپنے فائدے لیتے ہیں، اپنے عہدے استعمال کر کے اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں اور پاکستان کی عوام کو اندھیروں میں رکھتے ہیں، بھارت سے یارانے بڑھاتے ہیں، کشمیر کا سودا کرتے ہیں اور مسلمانوں کو اور اسلام کا سودا کرتے ہیں۔ اس حوالے سے ناظرین کرام، جو مکمل یہ جو آڈیوز کا ڈیٹا ہے، جو 8 آڈیوز اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہیں، وہ آپ مختلف جگہوں پر دیکھ بھی سکتے ہیں جو سوشل میڈیا پر وائرل ہیں، اور جو اس حوالے سے جو مزید معلومات ہوں گی وہ آپ کے سامنے ضرور اگلے ویلاگ کے اندر رکھنے کی کوشش کی جائے گی۔ بہرحال اس حوالے سے جو اب تک کی جو اپڈیٹس ہیں ان کے مطابق یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بڑا سیکیورٹی بریچ ہے، اور اس کی وجہ سے کوئی بھی شخص اب محفوظ نہیں ہے۔ ماضی میں سنا تھا کہ بھارت کے پاس کوئی ایسے سافٹ ویئر ہیں جو انہوں نے اسرائیل سے خریدے ہیں، جس میں پاکستان کے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کی جو کال تھیں وہ ریکارڈ کی گئی تھیں، اور اسی طرح سے باقی لوگوں کی بھی۔ لیکن بہرحال اب کوئی بھی محفوظ نہیں ہے، اور اس سلسلے میں جن لوگوں نے برا کام کیا ہے وہ تو یقیناً ایکسپوز ہوں گے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے غلام نبی مدنی یوٹیوب چینل کو فالو کر لیں، اور اسی طرح سے ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔